बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम मंजूर अहमद फ्राम गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल विलगाम। तो क्लास है ये 6th की। आज का टॉपिक जो है वो है बैलेंस डाइट। पेज नंबर है 13। तो यूजुअली जो हम फूड का खाते हैं तो हम उसे अपने दिन में जो फूड खाते हैं हम उसे डाइट कहते हैं। और ये फूड जो हैं, ये जो फूड है ये हम अपनी ग्रोथ और मेंटेनेंस के लिए खाते हैं। ग़िज़ा हम इसलिए खाते हैं ताकि हमारी बॉडी जो है ये फिट रहे और मेंटेन रहे। लेकिन हमें हमारा जो डाइट है इसमें हर किस्म के न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए और राइट क्वांटिटीज़ में होने चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं एक ज़्यादा होगा एक कम होगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जितनी ज़रूरत है बॉडी को इतनी ही होनी चाहिए। तो इसमें इसके अलावा फूड में एक अच्छा अमाउंट ऑफ रफेज होना चाहिए और वाटर भी होना चाहिए। वाटर जो है हमारे सेल्स को की ज़रूरत होती है, हर हमारे सेल्स को वाटर की ज़रूरत होती है। इसके अलावा जो स्वेट हमारी बॉडी से निकलता है तो इसको बराबर रखने के लिए वाटर की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा जो रफेज है, ये रफेज जो है ये डाइजेशन में मदद करता है। जो फूड तमाम न्यूट्रिएंट्स जिसमें होंगे और एक इन द राइट क्वांटिटीज़ होंगे उसको हम बैलेंस्ड डाइट कहते हैं। तो अब सवाल पैदा होता है कि सभी लोगों के लिए एक ही किस्म की डाइट की रिक्वायरमेंट है, एक ही किस्म की डाइट ज़रूरत है या नहीं। तो ये बैलेंस्ड डाइट जो है जो हम ग़िज़ा खाते हैं तो ये डिपेंड करता है कि हम कितनी फ़िज़िकल वर्क करते हैं। जितनी फ़िज़िकल वर्क कोई करता हो या यूँ कहेंगे हम कि जितना काम कोई कर सकता है तो उतनी उसको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। जब उसकी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो इसका मतलब हुआ इसको ज़्यादा फूड की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा डाइट की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि फूड से ही एनर्जी निकलती है। अब ये कह रहा है कि अब आप एक चार्ट बनाइएगा एक हफ्ते के लिए और इसमें मेंशन करिए कि कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स आप खा सकते हो, कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स इन फूड्स के अंदर मौजूद हो जो आप खाते हो। और हर दिन का आपको बनाना है एक हफ्ते के लिए कि आपने कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स जो हैं पहले दिन को खाए, दूसरे दिन को खाए, तीसरे दिन को खाए। तो आप जानते हैं कि न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स, विटामिन्स और मिनरल्स भी आते हैं। इसके अलावा कुछ रफेज भी आता है। रफेज हालांकि हमें एनर्जी नहीं देता है, रफेज डज नॉट गिव अस एनर्जी बट दैट हेल्प्स इन डाइजेशन। तो इस तरह से हमें एक चार्ट बनाना है एक हफ्ते का। तो इसमें हमें मेंशन करना है कि पहले दिन हमने कितने न्यूट्रिएंट्स खाए, दूसरे दिन कितने न्यूट्रिएंट्स खाए और कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स खाए। पल्सेस, ग्राउंडनट्स, सोयाबीन, स्प्राउट सीड्स, fermented foods, South Indian foods, idlis, a combination of flours, misi roti, thepla, banana, spinach, pulses, jaggery, available vegetables and other provides many nutrients. इतने सारे जो फूड्स हैं ये बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। इसलिए हमें जो फूड मटेरियल है वो एक्सपेंसिव फूड मटेरियल खाने की ज़रूरत नहीं है। जो महंगे ग़िज़ा हैं, जो सपोज़ हमें गोश्त हर दिन अगर अवेलेबल नहीं होगा तो ज़रूरत नहीं है उसकी, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे वेजिटेबल्स हैं, बहुत सारे फ्रूट्स हैं जो हमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स दे सकते हैं। और ईटिंग द राइट काइंड ऑफ फूड इज़ नॉट एनफ। सिर्फ इट शुड बी कुकड प्रॉपरली, यानी कि राइट काइंड ऑफ फूड खाना ही ज़रूरी नहीं है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है
کہ جب ہم غذا کو تیار کر رہے ہوں، جب ہم سبزیاں بنا رہے ہوں، تو اس کو ہمیں کوک بھی کرنا ہے، بٹ بہت ہی اچھے طریقے سے کوک کرنا ہے. ہمیں ان کو جلانا نہیں چاہیے، ہمیں زیادہ فرائی بھی نہیں کرنا ہے. اگر زیادہ فرائی ہم کریں گے ویجیٹیبلز کو تو ہمیں بہت سارے جو نیوٹرینٹس ہیں اس کے وہ نکل جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہم جب کوکنگ پروسیس کر رہے ہوں گے، جب ہم اپنے ڈفرینٹ فوڈس پریپیئر کر رہے ہوں گے، تو ہمیں بہت خیال رکھنا ہے کہ ہمیں یہ زیادہ فرائی نہیں کرنا ہے، زیادہ ہیٹ نہیں دینا ہے، اور زیادہ جو ویجیٹیبلس ہیں، ایسے بھی بہت سارے ویجیٹیبلس ہیں جن کو ہم دھونے سے یا کاٹنے سے بہت سارے ان کے وٹامنز جو ہے لاس ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہوا یہ کہ اگر ہم سبزیوں کو پہلے دھو لیں گے پھر کاٹنا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ پہلے ہم کاٹیں گے پھر دھوئیں گے، اس سے ہمارے جو بہت سارے وٹامنز ہوتے ہیں وہ لاس ہو جاتے ہیں. تو ہمیں پہلے کیا کرنا ہے کہ یہ پہلے دھونے ہیں، اس کے بعد کاٹنا ہے. یا اسی طرح جو واشنگ آف رائس ہیں یا پلسز ہے، ہمیں ریپیٹیڈلی یعنی کہ لگاتار ہم ان کو واش کریں، لگاتار ان کو ہم رنس کریں یا واش کر لیں، تو کیا ہو جاتا ہے کہ اس کے بہت سارے وٹامنز جو ہیں، وٹامن سی جو ہے ان سے نکل جاتا ہے. جو رائس ہے یا ٹمیٹو جو ہے، ٹمیٹو سے وٹامن سی نکل جاتا ہے. اس لیے ہمیں پہلے ٹماٹر کو دھونا چاہیے، اس کے بعد کاٹنا چاہیے، اس کے بعد ہم نے اس کو بہت کم ہیٹ دینی ہے تاکہ وٹامن سی ان کا جو ہے وہ نہ نکل جائے. رائس کو بار بار نہیں دھونا ہے، صرف بہت کم دھونا ہے، کیونکہ اس میں سے کچھ وٹامن جو ہوتے ہیں وہ اس کے دھونے سے ہی لاس ہوتے ہیں اگر ہم زیادہ دھو لیں گے. ہمیں اپنا فوڈ جو ہے ٹیسٹی بنانے کے لیے ان کو کوک کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہم ان کو زیادہ دیر تک نہ ہیٹ دیں، ان کو ہم کم ہیٹ دیں. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ وٹامن سی جو ہے یہ کوکنگ کے دوران لاس ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں بہت سارے فوڈز جو ہیں ایز را کھانا چاہیے، یعنی کہ ڈائریکٹلی ہمیں غذا کے ساتھ کھانا چاہیے، جیسے کہ مولی ہے، گاجر ہے، اسی طرح ککمبر ہے، اسی طرح ٹمیٹو بھی ہم کھا سکتے ہیں، یا اسی طرح انگور ہیں وہ بھی کھا سکتے ہیں، ڈائریکٹلی اپنے فوڈ کے ساتھ کھا سکتے ہیں. ان کو ہم را فوڈز کہتے ہیں، را فروٹس کہیں گے ہم. دے آلسو ایڈ مینی نیوٹرینٹس اینڈ وٹامنس ٹو آور فوڈ اینڈ وی کین گیٹ مچ مور انرجی فرام دیز فوڈس. ایک اور بات اس نے یہاں پہ لکھا ہے کہ اگر کوئی انسان زیادہ فیٹ کھائے گا یا چربی والا گوشت کھائے گا یا کچھ بھی کھائے گا چربی والا، زیادہ کوٹوری آف فیٹ کھائے گا، اور یہ سوچے گا کہ شاید میرے پاس بہت طاقت آئے گی، تو اس سے تو یہ کہہ رہا ہے کہ کیا اس انسان نے غلط ٹھیک کیا کہ اس نے صرف ایک کٹوری فیٹ کھایا اور اس کو بہت ساری طاقت ملی. دراصل اس نے ٹھیک نہیں کیا، یہ اس کے لیے ہارمفل ہے، کیونکہ اس سے ٹیسٹ آتا ہے اس فوڈ کو، لیکن لاسٹ پہ کیا ہوگا کہ اس کو اوبیسٹی ہو جاتی ہے. ایک قسم کی بیماری ہے جس میں پیٹ جو ہے باہر نکلتا ہے، یہ فیٹ جو ہیں اندر جمع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی اوبیسٹی ہوتی ہے. اوبیسٹی ہو گیا فیٹ کا جمع ہونا اندر، اور یہ ایک قسم کی بیماری ہے جس سے ہمیں بچنا چاہیے. اور اس طرح سے آج کا ٹاپک جو ہے بیلنس ڈائٹ کمپلیٹ ہو گیا. بیلنس ڈائٹ وہ ڈائٹ ہے جس میں ہر قسم کے نیوٹرینٹس موجود ہو اور رائٹ کوانٹٹی میں موجود ہو، اور یہ انسان لیتا ہے تو ہم اس کو بیلنس ڈائٹ کہتے ہیں. ود دس تھینکس.